वैसे हम इस काबिल तो नहीं है कि हम ईश्वर की या फिर अल्लाह की कोई भी बातों पर रिएक्शन करें, लेकिन हाँ, आज की इस वीडियो में हम ये ज़रूर जानेंगे कि अल्लाह की जो कुर्सी है इसके बारे में जो इसमें बताया है मौलाना तारिक जमील जी ने, इन्होंने क्या बताया है, क्या उस परमात्मा के बारे में इन्होंने हमें बताया है, क्या हमें जानना ज़रूरी है। आखिर वो एक कैसी शक्ति है जो हम सबको एकदम से बनाया है और हम सबको प्रोवाइड करी हैं वो सारी चीज़ें जो हमारी ज़रूरत की हैं। तो इन्होंने जो बताया है आज हम उसको ध्यानपूर्वक सुनेंगे, और रिएक्शन वीडियो से ज़्यादा आपको ये जानना बेहद ज़रूरी है कि आखिरकार जो इसमें बताया गया है वीडियोज में वो क्या है। एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा, एक पूरा सार मान लीजिए, मैं पूरा सार आपको बताऊंगा कि आखिर इसमें हमें क्या सिखाने की कोशिश करी गई है। चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, और आप मुझे ज़रूर बताना कि आपको वीडियो का कौन सा पार्ट अच्छा लगा, और अगर वीडियो आपको ज़रा सी भी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना और शेयर भी कर देना वीडियो देखने के बाद। चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। अल्लाह की कुर्सी, मौलाना तारिक जमील, और ध्यान पूर्वक आपको सुनना है। बताने लगा था कि अल्लाह कितनी बड़ी जात है, वो बैठने का मोहताज नहीं, खड़े होने का भी मोहताज नहीं, तसव्वुर से वाला तर जात है, लेकिन कुर्सी इतनी बड़ी बनाई है, कुर्सी हैबत के लिए, कि अल्लाह ताला कहता है मेरी कुर्सी के नीचे सातों जमीन आसमान है। खुद कैसा होगा? अच्छा, अल्लाह का अर्श, अल्लाह अर्श पे बैठा हुआ नहीं है इंसान की जैसा इंसान कुर्सी पे बैठता है। अल्लाह का अर्श कितना बड़ा है, 7 जमीन 7 आसमान, तो बहुत बड़ी मखलूक है। मैं सिर्फ नासा की रिपोर्ट बताऊं, नासा की रिपोर्ट कि जो गैलेक्सीज इन्होंने देख ली हैं, 97% कायनात में रोशनी नहीं, अंधेरा है, उसका पता है कुछ नहीं। जो 3% है उसमें रोशनी है, उसमें सारा नहीं देखा, कुछ देखा है। जो देख लिया है गैलेक्सीज, उनमें सितारे, उनको गिनती करो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो नासा की रिपोर्ट है, सच है या झूठ है, लेकिन उनको झूठ बोलने की क्या जरूरत है। नासा वाले कहते हैं कि सिर्फ गिनती करने के लिए 3% में जो देखा है, सारा नहीं, जो देखा है उसको गिनती करने के लिए 3 ट्रिलियन साल की जरूरत है। 300 ट्रिलियन साल की जरूरत है। 300 खरब साल लगेंगे गिनती करने के लिए। पता चला कायनात कितनी बड़ी बनाई है, 7 आसमान कितने बड़े, 100 जमीनें, ये सारी गैलेक्सीज। अब एक हदीस में आता है कि अल्लाह के अर्श के नीचे किसी कोने में वो ज़करिया मस्जिद तंग पड़ गई आप लोगों से, ज़करिया मस्जिद खाली हो, कोने में एक जूता पड़ा हो तो उसकी कोई हैसियत है? जो कि बहुत बड़ी मस्जिद है माशाल्लाह। तो यूं आता है कि अर्श के एक कोने में एक समंदर है, एक समंदर है, उसमें जब मौजें उठती हैं तो एक मौज जो उठती है, लहर जिसे बोलते हैं, एक मौज जो उठती है वो 7 जमीन आसमान के बराबर होती है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक फरिश्ता लाना है, फरिश्ता एक नहीं, एक पूरी नस्ल फरिश्तों की, जिनका सबका टाइटल है सदलोकन। वो कितने बड़े हैं? ऐसे अंगूठा आगे कर दे, अंगूठा, अंगूठे के नौखन पर 7 समंदर रखो तो एक कतरा नीचे नहीं गिरेगा, एक कतरा नीचे नहीं। अल्लाह अकबर। हम कहते हैं जमीन छोटी अल्लाह बड़ा, आसमान छोटे अल्लाह बड़ा। अल्लाह भी हंसता होगा, कैसे बेवकूफ है, खालिक और मखलूक मुकाबला कर। ओ भाई, चूहा छोटा हाथी बड़ा ये तो ठीक, चिड़िया छोटी उकाब बड़ा ये तो ठीक, दरिया छोटा समंदर बड़ा ये ठीक, इंग्लैंड छोटा फ्रांस बड़ा ये ठीक,
فرانس چھوٹا امریکہ بڑا، یہ تو ٹھیک، یورپ چھوٹا ایشیا بڑا، ٹھیک ہے، چونکہ دو محدود چیزیں ہیں، ایک بڑی ہے ایک چھوٹی ہے، یہ اس میں تو نسبت قائم کرنا ٹھیک ہے، لیکن ہمارے تبلیغ والے بھی کہہ رہے ہیں زمین چھوٹی اللہ بڑا، آسمان چھوٹے اللہ بڑا، دکان چھوٹی اللہ بڑا۔ اللہ خوش ہوتا ہوگا، جو اللہ کو یہ بھی پسند ہے، اٹھی سدھی میرا نام تلیں، نام لو، اللہ کے گیت گاؤ، الٹے گاؤ سیدھے گاؤ، اللہ کو بہت پسند ہے، بہت پسند ہے۔ سب سے زیادہ جو اللہ کو پسند ہے اپنی تعریف۔ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا فرمان ہے اللہ کو سب سے زیادہ اپنی تعریف پسند ہے، اس لیے قرآن کی پہلی سطر میں کہا الحمدللہ رب العالمین، اے میرے بندو میری تعریف ہی کرتے رہنا، میری تعریف کرتے رہنا۔ اللہ اکبر کا یہ مطلب نہیں زمین چھوٹی اللہ بڑا ہے، ٹھیک ہے، صحیح، اکبر کے لحاظ سے ٹھیک ہے، آسمان زمین عرش فرش لوح قلم کرسی چاند تارے سورج سیارے عرش فرش جنت جہنم مشرق مغرب شمال جنوب، اللہ کی کیا چیزیں ہیں، کیا چیز، لا تدرکہ الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا تراه العيون، آنکھوں سے دور، ولا تخالطه الظنون، خیال کی دنیا سے دور، لا يصفه الواصفون، انسانوں کی تعریف سے بالا تر، کوئی اس کی تعریف کا حق ادا کر نہیں سکتا، لا تغیرہ الحوادث، زمین کے حادثات اس پر اثر انداز نہیں ہوتے، ولا یخشى الدوائر، دنیا کے انقلاب سے وہ ڈرتا نہیں ہے، دبتا نہیں ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کا اعلان ہے، بلٹن والو اپنی زندگی کے سفر کا سٹیشن اللہ بناؤ، اللہ بناؤ، اللہ بناؤ۔ ہاں، تو آپ نے پورا سنا، مولانا طارق جمیل جی نے جو بتایا، اور میں نے آپ کو شروعات میں بتایا تھا کہ میں آپ کو سارانش بتاؤں گا۔ سارانش اس ویڈیو کا صرف اتنا ہی ہے کہ ہمیں ہمیشہ جو بھی کام کرنا ہے، جو بھی دھیان کرنا ہے، سب سے پہلی چیز ہمیں اپنے ایشور کو دل میں رکھنا چاہیے۔ دوسری بات، ہمیں کبھی بھی پھل کی اکشا نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جو بھی ہم کرم کریں گے ایشور دیکھ رہا ہے، وہ ہمیں پراپت کروا دے گا۔ تیسری بات، ہمیں اپنے حق کے لیے خود لڑنا پڑے گا، اللہ یا پھر ایشور یا پھر کوئی گاڈ بھگوان وغیرہ ہمیں لڑوانے نہیں آئیں گے، مطلب وہ چیز تو ہمیں خود کرنی پڑے گی۔ تیسری بات انہوں نے یہ بتائی ہے کہ کئی سارے لوگ کیا کہتے ہیں کہ ارے اللہ کیا کہتے ہیں بہت بڑا ہے، مطلب حال کمپیریزن کرنے لگتے ہیں کہ اللہ نے یہ چیز ہماری دھرتی بنائی ہے، اللہ تو اس سے بہت زیادہ بڑا ہوگا جبھی اس نے بنا پائی، یا ایشور اس سے بہت زیادہ بڑا ہوگا تبھی اس نے بنا پائی ہے۔ تو اس طریقے سے کمپیریزن کرتے ہیں۔ کمپیریزن کرنا اچھی بات ہے، لیکن ہاں آپ اس میں جو تعریفیں کرتے ہیں ان کے حساب سے وہ بہت ہی زیادہ صحیح ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کی قرآن میں جو لکھا ہے، پہلی لائن مجھے دھیان نہیں ہے، الحمدللہ سے سٹارٹ تھی، اس میں یہ دے رکھا ہے کہ آپ ہمیشہ ایشور کی تعریف کرتے رہیں، کیونکہ ایشور کو تعریفیں پسند ہیں۔ اب دوسری بات آتی ہے کہ کئی لوگ سوچتے ہوں گے کہ تعریف تو کسے پسند نہیں ہے، وہ تو سب کسی کو پسند ہوگی۔ تو آپ ایک چیز دھیان میں رکھیں، اگر ہم کسی کی تعریف کرتے ہیں تو ہم اسے اندر سے خوش کر دیتے ہیں۔ ویسے ہی انہوں نے جو بتایا، ان کے کہنے کا ادیش یہ تھا کہ ہم جو بھی کام کریں، اچھے کام کریں، اور تعریف کرنے کا مطلب صرف اس سے نہیں ہے۔ آپ اگر کسی دوسرے انسان کی تعریف میں کرتے ہیں، دوسرے انسان سے سبق لیتے ہیں، تو وہ بھی وہاں بھی آپ اگر کوئی اچھا کام کر رہے ہیں تو وہاں بھی آپ اس ایشور کی یا پھر اللہ کی تعریف کر رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں اس ویڈیو سے آپ کو سیکھنے کو ملی، اور معافی میں صرف اس بات کی مانگنا چاہتا ہوں کہ ری ایکشن ویڈیو نہیں بن پائی، کیونکہ یہ
एक अच्छा टॉपिक था, सीरियस वाला वीडियो था और ये समझने वाला टॉपिक था, इसलिए ये रिएक्शन वीडियो बनानी पड़ी। और आप इसके ज़रिए कितना समझे हैं मुझे आप नीचे कमेंट्स करके बता सकते हैं, ठीक। और आप मुझे ये भी बताइए कि इन्होंने जो पहली लाइन कही थी कुरान में क्या लिखा है, वो आप मुझे बताइए वो लाइन कौन सी थी, क्या समझाती, आपको समझ में आई या फिर नहीं। मिलेंगे हम आपको एक और नई रिएक्शन वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।